अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ पारस जहाँ ज़ेब। हमारी सियासत का पसंदीदा जुमला आइन की बालादस्ती और कानून की हुक्मरानी है। आप पाकिस्तान की तारीख़ में तमाम मकबूल और गैर मकबूल रहनुमाओं की ज़रा तकारीर उठाकर देख लें, उनका पसंदीदा जुमला यही होता है। और तो और डिक्टेटर्स भी आइन तोड़कर फिर अपने आइन शिकन इक़दामात को इसी आइन का हिस्सा बना देते हैं। कभी इस आइन में सदर को इख्तियारात मिल जाते हैं, कभी इख्तियारात पार्लियामेंट के पास वापस आ जाते हैं। अब ज़ियाउल हक ने 8वीं तरमीम करके इख्तियारात सदर को दे दिए, क्योंकि सदर भी वो खुद ही थे। मियाँ साहब ने 13वीं तरमीम करके सदर के असम्बली तोड़ने के इख्तियारात ख़त्म कर दिए। फिर जनरल मुशर्रफ ने आकर 17वीं तरमीम पास करके वो इख्तियारात दोबारा हासिल कर लिए। और फिर मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 18वीं तरमीम के ज़रिए 17वीं तरमीम को ख़त्म करके बकौल उनके आइन को असल शक्ल में, असल सूरत में बहाल किया। और ये सब आइन व कानून के तहत 2/3 अक्सरियत से हुआ था। 8वीं तरमीम भी आइनी थी, 17वीं तरमीम भी आइनी थी, और जमहूरी अक़दार की 13वीं और 18वीं तरमीम भी आइनी थी। आइन रियासत का सबसे मुक़द्दस डॉक्यूमेंट होता है। अवाम की अमानत, अवाम की आवाज़, अवाम का वक़ार, मगर हुजूर ये सब किताबी बातें हैं। पाकिस्तान में आइन की हकीकत वही है जो ये महल्ले की गली में खड़े शरबत फरोश के बर्फ़ वाले गोले की होती है। जितना चाहो शक्ल बदल लो, जितना चाहो मोड़ तोड़ लो। हमारे यहाँ आइन तो एक मोम की नाक है, जिसे हर हुकूमत, हर ताकतवर इदारा और हर सियासी पंडित अपनी मर्ज़ी से मोड़ता है। जब चाहा जमहूरियत का नाम लेकर मोड़ दिया, जब चाहा इसे कौमी सलामती का नाम लेकर खींच दिया, जब चाहा इस्लाहात के बहाने उसको सीधा कर दिया। पाकिस्तान का आइन तकरीबन 50 साल का हो चुका है, मगर इस आइन की हालत देखकर तो ये लगता है कि जैसे ये 72 साल का बीमार कोई बूढ़ा हो, जिसका हर इलेक्शन के बाद डॉक्टर फिर बदल जाता है। कोई इसे वेंटिलेटर पे डाल देता है, कोई इसे स्टेरॉइड्स देकर चलाता है, कोई इसे तरमीम करके चलने के काबिल बना देता है। अब पाकिस्तान में जमहूरियत को असल ख़तरा भी आइन से ही लगता है। ऐसा मालूम होता है कि जैसे आइन पर अमल दरामद हुआ तो जमहूरियत को कोई ख़तरा लाहक हो जाएगा। जो लीडर अवाम में यहाँ पॉपुलर होता है ना, वो पाकिस्तान के लिए ख़तरा बन जाता है। लेकिन अब यहाँ मामला इमरान खान का है। मसला यही है कि जनाब इमरान खान मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ नहीं है, बल्कि इमरान खान सिरे से सियासतदान ही नहीं है, और उनको लगता है कि सियासत भी नहीं आती है। उनकी सियासत ये 2 + 2 4 है, यानी कि वो कहते हैं कि मुझे डील नहीं चाहिए, मेरे लिए यही डील है कि मेरे मुकदमात मेरिट पर सुने जाएं। वो ना मुल्क से बाहर जाने को तैयार हैं और ना ही खान साहब यहाँ किसी से माफ़ी मांगने को तैयार हैं। वो इतने सादा हैं कि अपनी अवामी मकबूलियत पर ही सिर्फ भरोसा किए हुए बैठे हैं। लेकिन भाई अगलों ने भी कोई कच्ची गोलियाँ तो नहीं खेली ना। कई मरतबा हुकूमतें बनाई हैं, कई मरतबा हुकूमतें गिरी हैं, आइन तख्लीक किया है, और इसमें अब 26वीं तरमीम का पेवंद भी लगा दिया गया है। आप लोग ज़रा अंदाज़ा करें कि अमरीकी आइन 1787 में लिखा गया था, और 238 साल बाद भी उसमें सिर्फ कितनी तरमीम हुई होंगी? सिर्फ 27। बरतानिया का तो आइन तहरीरी सूरत में मौजूद ही नहीं है। लेकिन हैरत यह है कि वहाँ फिर भी आइन पर अमल दरामद होता है, और ज़ोहरान ममदानी और सादिक ख़ान जैसे मुसलमान वहाँ लंदन और न्यूयॉर्क जैसे दुनिया के बेहतरीन तरक्की याफ्ता शहरों के मेयर की दौड़ में शामिल हो जाते हैं। वहाँ के अरबपति उनका रास्ता रोकने की कोशिश करते हैं, लेकिन जनाब वहाँ पे सिस्टम वो उनका साथ देता है, और किसी में इतनी ज़रूरत नहीं होती कि उनके कागज़ात नामज़दगी छीन ले या उन पर कोई जाली मुकदमात बना दे। वहाँ वो खुलकर अपनी मुहिम चलाते हैं, और इन्हीं में से कोई आगे चल के आप देखें कि अमेरिका का सदर या फिर बरतानिया का वज़ीर आज़म बन सकता है। लेकिन जनाब मजाल है कि वहाँ पे कोई भी चीज़ आइन व कानून के ख़िलाफ़ हो या उससे हट कर हो जाए। लेकिन हमारी तो यहाँ किस्मतें ही ख़राब हैं, फूटी हुई हैं, कि वही शक्लें हैं जिन्हें सब 40 साल से देखते आ रहे हैं। किसी की याददाश्त ख़राब है तो किसी के लिए चलना मुश्किल है, किसी के लिए बोलना मुश्किल है, लेकिन ओहदों से ये यूँ चिमटे हुए हैं जैसे इनकी आखिरी आरामगाह भी यही होगी। और फिर ये अपनी अगली नस्ल को भी तैयार कर देते हैं ताकि अगले 40 साल तक वो बरजमान रहें। क्या पाकिस्तान में इन तरमीम से ज़ोहरान ममदानी या सादिक खान जैसे लोग पैदा होंगे? आप देखें कि भारत के आइन को ये कोई 75 साल हो चुके हैं।
اگرچہ ان کے آئین میں 106 سے زیادہ ترامیم ہوئی ہیں، لیکن 2-3 کو چھوڑ کر جو دیگر ترامیم ہیں وہ اتفاق رائے سے ہی ہوئی ہیں۔ نہ ان میں پارلیمانی نظام کو صدارتی نظام میں بدلا گیا ہے اور نہ ہی وہاں کوئی مارشل لاء کے تجربات کیے گئے ہیں۔ اب یہ ہاں الگ بات ہے کہ جب مسلمانوں کی بات آتی ہے تو وہاں پر یعنی کہ بھارت میں آئین و قانون جو ہے وہ تیل لینے چلے جاتے ہیں، لیکن اپنی 80% ہندو آبادی کے لیے تو ان کا آئین ابھی تک اسی طرح سے محفوظ ہے۔ خیر، میں وہ عمران خان کی بات کر رہی تھی، شاید یہ پاکستان بلکہ شاید یہ دنیا کا واحد لیڈر ہے جس کو ہرانے کے لیے آئین میں یہاں ترامیم کی جا رہی ہیں، یعنی کہ آئین بدلا جا رہا ہے۔ چلے مان لیا کہ عمران خان نے اسٹیبلشمنٹ سے مل کر اقتدار حاصل کیا، مان لیا جی کہ 2018 کا الیکشن صاف اور شفاف نہیں تھا، مان لیا کہ آرٹیکل 63A اور جو مخصوص نشستیں ہیں اس کے فیصلے بھی غلط تھے، لیکن جناب ایسا بھی کیا کہ آپ کو آئین ہی بدلنا پڑا، سپریم کورٹ کی ساخت ہی بدلنی پڑی، کیونکہ مقصد صرف عمران خان کو شکست دینا ہے، جو روایتی طریقوں سے تو یہاں ممکن نہیں ہو رہا، اسی لیے اب ہر روایتی اور غیر روایتی طریقہ اپنانا ہے۔ آئین میں پہلے 26 ترامیم کی گئیں اور ان دنوں خوش قسمتی سے میں آن ایئر تھی اور جو تماشے اس ترمیم کے دوران لگے اس پر آپ سے میرے پروگرام نیوز بیٹ میں بات بھی ہوتی رہی، میں حکومت اور اپوزیشن دونوں کا موقف آپ کو دکھاتی رہی۔ اچھا، اس وقت ایک ایسی شخصیت بھی تھی جو حکومت اور اپوزیشن دونوں کشتیوں میں سوار تھی، کیا حکومت اور کیا اسٹیبلشمنٹ اور کیا پاکستان تحریک انصاف، سب ہی اس کے در کے سوالی تھے۔ جی ہاں، میں مولانا فضل الرحمان صاحب کی بات کر رہی ہوں، کس طرح ان سے ووٹ مانگے گئے، کس طرح پاکستان تحریک انصاف کے کچھ اراکین پارلیمنٹ کو غائب کیا گیا اور کچھ تو خود ہی غائب ہو گئے تھے، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ مولانا فضل الرحمان نے اپنا دل بڑا کیا اور ترمیم کرنے پر وہ راضی ہو گئے۔ یوں یہ ترمیم پاکستان تحریک انصاف کے اراکین سے زبردستی اس ترمیم کے حق میں ووٹ ڈلوائے بغیر ہی مکمل ہو گئی۔ پھر آئینی عدالت کے بجائے آئینی بینچ بن گیا، سینیورٹی کی بنیاد پر چیف جسٹس کے تقرر کے بجائے 3 سینئر ججز کے پینل میں سے ایک چیف جسٹس منتخب ہو گئے، مکمل انصاف کی بنیاد پر مخصوص نشستوں کا فیصلہ کرنے والے گستاخ ججز کو تو سائٹ پہ کر دیا گیا، اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں مداخلت کا خط لکھنے والے ہائی کورٹ کے 5 ججز کے ساتھ بھی یہی اب ہونے جا رہا ہے۔ اب اسلام آباد ہائی کورٹ میں معزز جج جسٹس سرفراز ڈوگر جو ہیں ان کو لاہور ہائی کورٹ سے اسلام آباد ہائی کورٹ لایا گیا اور ان کی سینیورٹی کو لاہور ہائی کورٹ سے ہی کاؤنٹ کر کے انہیں یہاں چیف جسٹس بنا دیا گیا ہے۔ اب یہاں بھی سب آئین و قانون کے مطابق ہوا۔ اب یہ الگ بات ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس قسم کے ٹرانسفر کی تو ضرورت ہی نہیں تھی، لیکن جناب ان سب چیزوں کے باوجود عمران خان کا توڑ نہیں ہو سکا۔ فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائلز کے کیس کا فیصلہ بھی حکومت کے حق میں آ چکا ہے، یعنی کہ حکومت کی اب چاروں انگلیاں گھی میں اور سر کڑائی میں ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا ایک پیچ وہ تو بڑا زبردست چل رہا ہے۔ اسحاق ڈار صاحب نے 30 سال مختلف اوقات میں مختلف وزارتیں سنبھالنے کے بعد اب وزارت خارجہ کا بوجھ اپنے نازک کاندھوں پر لے لیا ہے۔ پھر خواجہ آصف وزیر جگت، میرا مطلب تھا کہ وزیر دفاع، اپنی جگتوں سے وہ پاکستان کا زبردست دفاع کر رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب صاحبہ کی تو خیر بات ہی کیا ہے، وہ تو اس شان سے حکومت کر رہی ہیں کہ جہاں جائیں تھر تھرلی مچ جاتی ہے۔ ہاسپٹل ٹھیک ہوں یا نہ ہوں لیکن MS تبدیل ہو جاتے ہیں اور ہاسپٹلز کے نام بھی تبدیل ہو کر مریم ہاسپٹل ہو جاتے ہیں، سڑکیں بنتی ہیں اگلے دن اکھڑ جاتی ہیں، تجاوزات ختم کرنے پر کروڑوں روپے خرچ کیے جاتے ہیں لیکن چند دن بعد ہی وہ تجاوزات پھر بن جاتی ہیں۔ رہے میاں محمد نواز شریف تو لگتا یہ ہے کہ وہ تو ملکی سیاست سے ہی تنگ آ گئے ہیں۔ یہ کیا ہر وقت سیاسی مخالفین پر تبصرے، پھر نوجوانوں کو وہ 90 کی دہائی کے واقعات مسلسل سنا کر انہیں بور کرنا، اور پھر مختلف یہ جو تقریبات ہوتی ہیں ان میں بور سا چہرہ بنا کر شرکت کر کے پھر نکل جانا۔ آخر یہ بھی کوئی سیاست ہے کیا؟ تو انہوں نے سب کچھ ہی چھوٹے بھائی اور اپنی بیٹی کے حوالے کر دیا ہے۔ ان کو بڑے اچھے طریقے سے یہ معلوم ہے کہ جو بندوبست کر دیا گیا ہے نا، یا جو اس وقت کیا جا رہا ہے، اس سے چھوٹے میاں صاحب یعنی کہ شہباز شریف اور مریم نواز صاحبہ کی کم از کم کوئی 10 سال کے لیے تو وزارتیں پکی ہیں۔ تو کیا پھر یہ بیکار محنت کر کے عوام کے پاس جانا؟ جو جیسا چل رہا ہے اس کو ویسے ہی چلنے دیا جائے اور خود لاہور کے ثقافتی ورثے کی
बहाली पर फोकस किया जाए। क्योंकि देखें ना, पाकिस्तान की तारीख को तो सिर्फ ये कोई 77 साल हुए हैं और आइन की तारीख महज 52 साल, और हुकूमतों की तारीख भी यहाँ तब्दील होती रहती है। लेकिन लाहौर की तारीख तो सैकड़ों साल पुरानी है, इसलिए चंद दिहाई या फिर चंद साल पुरानी तारीख पे क्या वक्त बर्बाद करना, उसके बजाय क्यों ना सैकड़ों साल पुरानी तारीख पर ही फोकस किया जाए। अब माना तो ये जाता है कि इमरान खान आज भी उसी तरह मकबूल है और उतना ही मकबूल है। अगर आज भी इलेक्शंस हो जाएं तो इमरान खान 2/3 अक्सरियत से वज़ीर आज़म बन सकते हैं। इसके लिए जो काम 26वीं तरमीम में रह गया था वो अब आप देखेंगे कि 27वीं तरमीम में करने की तैयारी है। मखसूस नशिस्तों के फैसले के बाद अब हुकूमती जो इत्तेहाद है उसको 2/3 अक्सरियत हासिल हो गई है और वो अपनी मर्ज़ी से कोई भी तरमीम कर सकते हैं। बल्कि हो सकता है कि कोई ऐसी तरमीम भी हो जाए, हो सकता है कि बराह रास्त हाई कोर्ट से जज सुप्रीम कोर्ट लाकर उसे सीनियर मोस्ट करार देकर चीफ जस्टिस भी बनाया जा सकता है। भाई जब 2/3 अक्सरियत है तो फिर कोई बड़ा काम करें ना, आप आइन का ऐसा हुलिया बदल दें और अदलिया को ऐसे बदल दें कि इमरान खान को आइंदा 10 साल के लिए किसी भी किस्म का रिलीफ मिलने का इम्कान ही बंद हो जाए। वैसे भी शहबाज शरीफ साहब के अलावा कोई और तो इस्टेब्लिशमेंट को सूट भी नहीं करता इस वक्त में। खैर, ये तो मुस्तकबिल का हाल है। वैसे अल्लाह का करम है कि मैंने अपने व्लॉग्स में जितनी खबरें भी आपको दी हैं उसमें से ज़्यादातर अल्लाह का शुक्र है कि दुरुस्त साबित हुई हैं। लेकिन जनाब, ये अली अमीन गंडापुर तो खुद ही एक जादूगर हैं। उन्हें अपनी हुकूमत को बचाना आता है। उन्होंने कप्तान को भी खुश रखने की कोशिश की और साथ साथ उन सब लोगों को भी खुश रखा जिनकी वजह से उनकी हुकूमत कायम रह सकती है। आपने देखा कि उन्होंने कोई ये 3 मरतबा इस्लामाबाद आने का ऐलान किया। 1 मरतबा तो वो संजानी से वापस चले गए और 2 मरतबा वो डी चौक आकर कारकुनों को रियासत के रहमो करम पर वहीं छोड़कर गायब हो गए। वैसे भी वो सुपरमैन हैं। मुश्किल तरीन हालात में दर्जनों अजला क्रॉस करके पेशावर पहुंच जाते हैं। ISI, रॉ, मोसाद, MI6 और CIA। वैसे सबको ना अली अमीन गंडापुर से तरबियत लेनी चाहिए। और तो और वो बजट भी इतनी तेज़ी से पास करते हैं कि ख़ुद सिस्टम भी हैरान रह जाता है। अब अलीमा ख़ान चीखती रह जाती हैं कि इमरान खान का हुक्म है उनसे मुशावरत किए बगैर बजट पास नहीं करना, लेकिन वो अचानक आते हैं, एक बेसरोपा किस्म की तकरीर करते हैं और फिर क्या होता है, फिर बजट पास हो जाता है। वैसे इमरान खान पर भी आफरीन है जनाब कि उन्होंने भी अहम ओहदों और अपने मुश्किल वक्त के लिए चुन चुन कर शानदार लोग मुंतखब किए हैं। ये उस्मान बुज़दार, परवेज़ खटक, महमूद खान और अब अली अमीन गंडापुर। बहरहाल अवाम तैयारी पकड़ ले। 27वीं तरमीम के बाद आइन का हुलिया मुकम्मल तब्दील होने की पूरी तैयारी है, जो अब तक की इतलात और ख़बरें हैं और ज़राए भी ये ख़बरें दे रहे हैं। लेकिन यहाँ एक मसला है, एक इंसान चाल चलता है और एक अल्लाह ताला। अब कौन कह सकता था कि इमरान खान का इक़्तिदार ख़त्म हो जाएगा? अभी कौन कह सकता था कि जनरल फैज़ हमीद एक दिन ये कोर्ट मार्शल उनका हो रहा होगा? कौन कह सकता था कि भारत पाकिस्तान पर हमला कर देगा और सिर्फ 4 दिनों में अपने 7 जहाज़ तबाह करवा के वो मुंह की खाएगा? और अब तो ख़ुद उनके अपने फ़ौजी अफसरान इस बात को तस्लीम कर रहे हैं कि पाकिस्तान ने भारत के कई लड़ाका विमान गिराए हैं। अब ये अलग बात है कि वो तादाद बताने को तैयार नहीं हैं, क्योंकि अगर 1 या 2 तादाद होती ना तो भारत सरकार फिर खुद ही इसको तस्लीम कर लेती। लेकिन यकीनन तादाद बहुत ज़्यादा है। और अभी 2 दिन पहले इंडोनेशिया में भारतीय डिफेंस अताशी कैप्टन शिव कुमार ने एक यूनिवर्सिटी के सेमिनार में ब्रीफिंग देते हुए ये कहा है कि इंडिया ने इस हालिया जंग में चंद तैयारे ज़रूर खोए और ये सिर्फ इंडिया की सियासी क़यादत की उस पाबंदी की वजह से हुआ था जिसमें पाकिस्तान में मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट और फ़ज़ाई दिफा पर हमला ना करने को कहा गया था और सिर्फ दहशतगर्दों के ठिकानों पर हमला करने का कहा गया था। लेकिन नुकसान के बाद हमने अपनी हिकमत अमली तब्दील की और हमने उनके फ़ौजी ठिकानों को निशाना बनाया। वाह भाई वाह, क्या लॉजिक है। भारत सरकार तो भारत सरकार, भारत की सेना भी सुभान अल्लाह। यानी इंडियन एयरफोर्स जब राफेल और SU-30 से पाकिस्तान पर एयर टू सरफेस मिसाइल मार रही थी तो वो समझ ये रहे थे कि ये पाकिस्तान एयरफोर्स जो है ये तो सत्तू पी कर सोई रहेगी और फिर हम अपनी मर्जी के ठिकानों पर मिसाइल गिराकर यहाँ से पतली गली से निकल जाएंगे। वैसे ये किस कदर मूर्ख और
احمق لوگ ہیں. میں نے تو یہ سنا تھا کہ شاکاہاری اور ویجیٹیرین لوگ تو بڑے ہی سمجھدار ہوتے ہیں، لیکن یہ پتہ نہیں کون سی سبزی کھاتے ہیں کہ ان کا دماغ کام کرنا بالکل ہی بند کر گیا ہے. بھائی یہ کون لوگ ہیں؟ پاکستان نے اتنی بڑی اپنی ایئر فورس کیا اس لیے بنائی ہے کہ کوئی بنیا آ کر میزائل گرا کر ہمارے یہاں چلا جائے اور ہم دیکھتے رہیں؟ لیکن پھر ہم نے جواب دیا، اور جناب ایسا جواب دیا کہ پھر دنیا نے دیکھا. اور بعد میں پھر بھارت نے جب پاکستان کی ایئر بیسز پر میزائل گرائے تو ہمارا بنیان المرصوص شروع ہوا. اور پھر جب گجرات، پٹھان کوٹ، راجستھان، سری نگر ایئر بیسز پر پاکستان کے فتح میزائل نے تباہی مچائی، تبھی تو تم دوڑے دوڑے ٹرمپ کے پاس گئے تھے نا کہ ابو ہمیں پاکستان سے بچا لو. اگر اتنا ہی تم انڈینز جنگ جیت رہے تھے تو پھر کیوں سیز فائر تسلیم کیا؟ تم جنگ جاری رکھتے نا اور پاکستان کو شکست دیتے. ویسے بھی تمہارے میڈیا نے تو لاہور اور کوئٹہ کی بندرگاہ پر بھی بھارتی قبضہ کروا دیا تھا جہاں کوئی سمندر ہی نہیں ہے. تو جناب بات وہی ہے کہ ایک چال انسان چلتا ہے اور دوسری اللہ. اب کون کہہ سکتا تھا کہ اسرائیل ایران پر حملہ کر دے گا اور ٹرمپ کی طرف سے ایران کی کہانی ختم ہونے کا ٹویٹ ہوگا، لیکن ایران کے جواب کے ساتھ ہی کہانی مکمل تبدیل ہو جائے گی اور اسرائیل کے ساتھ وہ ہوگا جو کبھی اسرائیل کی تاریخ میں نہیں ہوا ہوگا. اسرائیل کے کئی علاقے غزہ کا منظر پیش کریں گے اور ٹرمپ کو بالکل ویسے ہی نیتن یاہو کی مدد کے لیے آ کر جنگ بندی کروانی پڑے گی جیسے وہ مودی کی عزت بچانے کے لیے آئے تھے. اور کون کہہ سکتا تھا کہ ایران کی ایٹمی تنصیبات تباہ کرنے کے بعد خود امریکی خفیہ ایجنسیاں اور فوجی جرنلز یہ کہہ رہے ہوں گے کہ ایران کی ایٹمی تنصیبات مکمل تباہ نہیں ہوئی ہیں اور ٹرمپ اگلے مشن کے لیے اسلامی ممالک سے اسرائیل کو تسلیم کروانے کا آغاز کرنے والے ہوں گے. جی ہاں، یہ بھی ایک خبر ہے کہ ٹرمپ مشہور زمانہ ابراہم ایکارڈز کو آگے بڑھانے کا ارادہ رکھتے ہیں. یہ معاہدے 2020 میں امریکہ کی ثالثی سے شروع ہوئے اور ان کا بنیادی مقصد مسلم ممالک سے اسرائیل کو تسلیم کرا کر ان کے ساتھ سفارتی تعلقات قائم کرنا تھا. اب ان معاہدوں کا نام حضرت ابراہیم علیہ السلام کے نام پر اس لیے رکھا گیا چونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اسلام، عیسائیت اور یہودیت تینوں مذاہب جو ہیں وہ انتہائی مقدس پیغمبر مانتے ہیں. پھر UAE، بحرین، مراکش اور سوڈان اس معاہدے کا حصہ بن چکے ہیں. سعودی عرب اس معاہدے کا حصہ بننے کے قریب ہی تھا کہ 7 اکتوبر 2023 کو اسرائیل نے غزہ میں معصوم فلسطینیوں کی نسل کشی شروع کر دی. اچھا، اور پھر اس کے بعد وہاں جو کچھ ہوا ہے وہ تو آپ سب کے سامنے ہی ہے اور اس پر میں کئی ولاگز میں ان غیر انسانی مظالم کا ذکر کر چکی ہوں. بہرحال اب ٹرمپ کا ہدف سعودی عرب کو اس معاہدے کا حصہ بنانا ہے اور یہ ہو گیا تو کیا آپ کو معلوم ہے کہ اگلے کس ملک پر دباؤ آئے گا؟ جی ہاں، اس کے بعد پاکستان پر ابراہم ایکارڈز کا حصہ بننے کا دباؤ آئے گا. پاکستانی عوام کے لیے تو یہ ظاہر ہے کہ کسی صورت بھی قابل برداشت اور قابل قبول نہیں ہے. امید ہے کہ حکمران بھی اس شیطانی معاہدے کا حصہ نہیں بنیں گے، لیکن دیکھنا یہ ہوگا کہ وہ کس حد تک مزاحمت کر پاتے ہیں. بس یہ یاد رکھیں کہ یہ سب اللہ کے کام ہیں، وہی اقتدار دیتا ہے اور وہی اس طرح طاقت واپس لے کر عبرت کا نمونہ بناتا ہے کہ پھر رہتی دنیا تک مثال بن جاتی ہے. اب یہ الگ بات ہے کہ انسان جب تک طاقت میں ہوتا ہے وہ خود کو ہی اقتدار کا مالک سمجھ رہا ہوتا ہے. ویسے بھی دنیا کی تاریخ تو گواہ ہے کہ جس لیڈر کو بھی عوام نے اپنے سر پہ بٹھایا ہے اس کی سیاسی کہانی سے اسی وقت ختم ہو سکتی ہے جب عوام اس کو سر سے اتار کر پھینک دیں. اب میاں محمد نواز شریف، آصف علی زرداری، جنرل باجوہ اور جنرل فیض حمید ہمارے سامنے اس کی بدترین مثال ہیں. تو دیکھتے ہیں کہ آگے کوئی مثال بنتا ہے یا کسی کی مثال بنتی ہے. آپ سب اپنا خیال رکھیے گا اور اگلے ولاگ تک کے لیے اللہ حافظ.